यस, एक चीज़ जो इंटरेस्टिंग फैक्ट शायद बहुत से लोगों को ना पता हो, और वो ये फैक्ट है कि जो बच्चे बॉटल फीडिंग करते हैं उनके मुकाबले में वो बच्चे जो ब्रेस्ट फीडिंग करते हैं, ब्रेस्ट फीडिंग करने बच्चों के लिए जो फ्यूचर में उनके चेहरे की शेप, उनके दांत, उनके जबड़े, उनकी बाद में डेंटल बीमारियां और उनके दांतों के मसाइल कहीं कम होते हैं। और इसकी वजह जो नेचुरल मिल्क है, मदर्स मिल्क है, उसके न्यूट्रिएंट्स या उसकी जो है वो विटामिन्स वाली क्वालिटीज़ की मैं बात नहीं कर रहा, बल्कि मैं उस प्रोसेस यानी कि उस मैकेनिकल पंपिंग प्रोसेस की बात कर रहा हूँ जिसके ज़रिए से बच्चा जो है वो दूध लेता है। वी ऑल नो कि ब्रेस्ट फीडिंग के जो फ़ायदे होते हैं कि जी उसके न्यूट्रिएंट्स बेहतर होते हैं, वो कुदरत ने डिज़ाइन उस बच्चे के लिए किया है। उसके अंदर एक नेचुरल एंटी इम्यूनिटी एंटीजेंस होती हैं जो बच्चे को डिजीज़ से बचाती हैं। उसमें फार्मूला मिल्क में सुक्रोज होता है जो कि आपके दांतों को ख़राब कर सकता है, जबकि नेचुरल मिल्क में लैक्टोज होता है विच इज़ हेल्दियर शुगर। साइकोलॉजिकल जो इम्पैक्ट है मदर एंड चाइल्ड बॉन्डिंग का, ये सारी चीज़ें दुरुस्त हैं। लेकिन इन सारी चीज़ों के ऊपर एक और फैक्टर भी है, और वो फैक्टर है कि बच्चे की चेहरे की, दांतों की और मुंह के जबड़े की शेप कैसे डेवलप होती है। और ये एक बेसिक जिसको हम नेचुरल मैकेनिज़्म कहते हैं, ये वही मैकेनिज़्म है एक्सरसाइज का कि बच्चा भाग दौड़ सारा दिन करता है, उसके मसल ग्रो करते हैं। बच्चा जो है वो जिस चीज़ को यूज़ जैसे हम जिम में जाते हैं एक्सरसाइज करते हैं तो वो मसल्स ग्रो करते हैं। इसी तरह से इन्फेंट को अल्लाह ताला ने एक मैकेनिज़्म दिया है उन मसल्स, ज़ुबान, उस तालु की एक्सरसाइज का, जिसके ज़रिए से वो एक नेचुरल तरीके से बहुत बेहतर शेप में डिफ़ाइन हो सकती है। इन्फेंट जिस वक्त इस दुनिया में आता है तो उसके चेहरे में और स्कल में टोटल तकरीबन 22 बोन्स होती हैं। उन 22 में से 8 जो हैं वो उसके स्कल में होती हैं, जबकि 14 जो है वो उसका चेहरा होता है, जिसमें ये नाक की हड्डी, ये जबड़े की हड्डी, ये जबड़ा होना, जोड़ और ये चेहरे की सारी हड्डियाँ जो हैं वो उसमें शामिल होती हैं, जिसमें तालु भी शामिल है और ज़ुबान भी शामिल है। अब इस चेहरे की जो बनावट है वो कुदरत ने इस तरीके से डिज़ाइन की है कि वो एक नेचुरल फीडिंग मैकेनिज़्म शुरू के 6 महीने या 1 साल, कम से कम 6 महीने, ऑप्टिमली 1 साल तक वो मिनिमम उसको ब्रेस्ट फीडिंग या मदर्स मिल्क जो है वो उसकी नेचुरल खुराक है। और उस नेचुरल खुराक को उस बेबी तक पहुंचाने के लिए जो है वो एक अल्लाह ताला ने सिस्टम डिज़ाइन किया है। और इस सिस्टम डिज़ाइन की एक चीज़ जिसका हमें एहसास नहीं होता वो ये है कि बेबी जो है उसके फेस का मैकेनिज़्म, उसकी ज़ुबान, उसका तालु, उसका ये मुंह, ये डिज़ाइंड है कि वो पहला 1 साल जो है वो ब्रेस्ट फीडिंग से मिल्क अपना हासिल करे। अब ब्रेस्ट फीडिंग से मिल्क हासिल करने में उसके चेहरे के ये जबड़ा, उसकी ज़ुबान, उसके तालु और ये वाले मसल जो हैं ये यूज़ होते हैं, क्योंकि बुनियादी फ़र्क ये है ब्रेस्ट फीडिंग और बॉटल फीडिंग में कि ब्रेस्ट फीडिंग में से दूध हासिल करने के लिए बेबी को एक पंपिंग मैकेनिज़्म इस्तेमाल करना पड़ता है, जिसके ज़रिए उसकी ज़ुबान, उसका तालु और उसके ये मसल्स और जबड़े के जो है हड्डियाँ वो इस्तेमाल होती हैं। और उस प्रोसेस में उसका जो तालु है वो ग्रोथ करता है एक नेचुरल शेप में, ब्रॉड होता है, और ये चेहरा का कट जो है ये उसमें डेवलप होता है अकॉर्डिंग टू जो कि एक नेचुरल ह्यूमन फेस की उसका जो फेस की शेप है उसके हिसाब से। ऑन द अदर हैंड जिस वक्त जो बॉटल फीडिंग होती है उसका जो निपल और बॉटल डिज़ाइंड है उसकी जो 2 चीज़ों में डिफरेंट है। एक तो उसके अंदर मिल्क पड़ा हुआ है, सो बॉटल में जैसे बच्चा स्ट्रॉ लगाकर एक पेप्सी पी रहा है या पानी पी रहा है, उसी तरीके से वो उस बॉटल फीड में से जो है वो मिल्क ड्रॉ कर रहा है। और उसके दौरान उसको वो एक्सरसाइज नहीं करनी पड़ती मसल्स को, जो कि नेचुरल ब्रेस्ट फीडिंग में एक पंपिंग मैकेनिज़्म के ज़रिए उसको वो चाहिए होती है। अब इसका नुकसान क्या होता है? नुकसान 2 होते हैं। एक तो बच्चे के वो मसल्स जो कि एक ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान पंपिंग में इस्तेमाल होते हैं वो मसल्स इस्तेमाल ही नहीं होते। इट इज़ अ पैसिव, बॉटल हमने यूँ लटका दी, मिल्क नीचे गिरना शुरू हो गया, सिर्फ बच्चे ने थोड़ा सा मुँह लाया और मिल्क उसको मिल गया।
سو وہ مسلز گرو نہیں کرتے اس شیپ میں یا اس لیول تک گرو نہیں کرتے جو کہ ایک نیچرل میکینزم میں ان کو گرو کرنا چاہیے. دوسری چیز نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ جو باٹل فیڈ کا یہ جو نپل ہے اس کی شیپ ایسی ہے کہ جو بچے کا تالو، یہ دانت اور نیچے والا جبڑا، یہ بجائے ایک نیچرل جس کو ہم یو شیپ کہتے ہیں اس کی بجائے وہ ایک وی شیپ میں ڈیولپ ہونا شروع کرتا ہے، کیونکہ وہ شیپ زیادہ کونیکل اور الانگیٹڈ ہے. اب جب یہ تالو اس لیول پہ گرو نہیں کرتا، دانتوں کے لیے یہ جبڑے کی جگہ اتنی نہیں بچتی کیونکہ یو کی بجائے وی شیپ ہے، تو دانت جو ہیں ان کو جگہ نہیں ملتی. جب وہ نکلنے کا ٹائم آتا ہے ان کے لیے یہ جگہ جو قدرت نے تیار کرنی تھی وہ اس حد تک ڈیولپ نہیں ہو چکی. اسی لیے باٹل فیڈنگ والے بچوں میں کروکڈ ٹیتھ ہونا، دانت بہت زیادہ آپس میں ایک دوسرے کے اوپر چڑھے ہوئے ہونا جسے میلکلوین کہتے ہیں، یا دانتوں کے درمیان گیپ نہ ہونا، یہ ایک کہیں زیادہ پایا جاتا ہے کمپیئر ٹو دوز کڈز جو کہ بریسٹ فیڈنگ پہ آتے ہیں. اور یہ اس کا دودھ کی اس کمپوزیشن یا امیونٹی یا ان چیزوں سے تعلق نہیں ہے. اٹ از جسٹ مکینیکل، جو آرتھوڈونٹکس کہتے ہیں، وہ جو ایکسرسائز کرنی تھی وہ بچہ ایک غلط مسل کی اور غلط شیپ پہ ایکسرسائز کرتا رہا ہے کمپیئر ٹو جو نیچر نے ایک ڈیزائن کر کے دیا ہے. اب اس میں ہوتا یہ ہے کہ جب بچے 4 5 6 7 8 10 سال کی ایج میں پہنچتے ہیں تو ان کے دانتوں کے مسائل سٹارٹ ہو جاتے ہیں. ان کو دانتوں کے مسائل میں جو میں نے گزارش کی ہے کہ وہ میلکلوین، جب وہ دانتوں کے درمیان گیپ نہیں ملتا کیونکہ ایک دوسرے پہ چڑھے یا ساتھ ساتھ ہوتے ہیں تو دانتوں کی کلیننگ میں پرابلم آتا ہے. جب دانت بالکل ساتھ ساتھ ہوتے ہیں تو ان کے اندر خوراک کے ذرات پھنس جاتے ہیں اور لگے رہ جاتے ہیں رات پر، جو صفائی سے کلین نہیں ہو پاتے. اس لیے نیچرل میکینزم یہ ہے کہ یہ جبڑا چوڑا ہو اور اس کے اندر جو ہے وہ دانت اپنی اپنی جگہ پر پڑے ہوں اور ان کے درمیان مناسب گیپ بھی ہو جس سے ان کی کلینلینس ہو سکتی ہے. دوسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ چونکہ زبان، تالو اور دانت اس لیول پہ ڈیولپ نہیں ہو سکتے تو بچے جب ٹین ایج میں آتے ہیں تو ان کو نیند کے مسائل سٹارٹ ہو جائے، سانس لینے میں پریشانی ہوتی ہے بالخصوص رات کے ٹائم پر، اور وہ منہ کھول کر سونے کی عادت بن جاتی ہے جس کی وجہ سے ان کو سانس کا پرابلم ہو جاتا ہے جس کو سلیپ ایپنیا بھی کہتے ہیں، یا وہ ایٹ ٹائمز سنورنگ کی عادت پڑ جاتی ہے. اب یہ وہ تمام میکینزم، یہ وہ تمام جیسے کہیں کہ پرابلمز ہیں جو اس وجہ سے پیش آتے ہیں بیکاز شروع کا پہلا 1 سال ہم نے اس بچے کے جو اسینشل مسلز، ان کی زبان، اس کا تالو اور اس کے یہ جوڑ، ان کو وہ ایکسرسائز کا موقع نہیں دیا جو کہ قدرت نے ایک نیچرلی ڈیزائن کیا ہے اس ایج کے لیے، کہ جس کے تحت پھر وہ بچہ اس پراپر شیپ میں اس کا چہرے کی ہڈیاں اور چہرے کی بناوٹ بن سکتی ہے. جو باٹل نپل ڈیزائن کیا گیا ہے وہ از مور سوٹیبل فار سم آف دی پیٹس آئی ووڈ سے اینڈ اینیملز، ناٹ فار ہیومن فیس، کیونکہ ہیومن فیس جو ہے اس کا شیپ گول ہے اور ڈفرینٹ ہے. آئی ووڈ لائک کہ جی آپ اس ویڈیو کو ان تمام لوگوں تک بالخصوص مدرس تک شیئر ضرور کیجئے کہ جو تاکہ ہو سکتا ہے آئندہ آنے والے جو ہمارے بچے ہیں ان کو ہم ایک اس چیز سے وہ بچا سکیں اور ان کی جو ہے وہ بہتر ایک فیشل شیپ جو ہے اس کو ہم انشور کر سکیں، اپارٹ فرام کہ ان کے دانتوں کی بیماریاں اور سانس کی بیماریوں سے ان کو بچا سکیں. تھینک یو.